Delhi has summoned the acting High Commissioner of Sri Lanka to register strong protest. पाकिस्तान की तरफ से एयरक्राफ्ट जो डिलीवर करने की बात की गई थी श्रीलंका को डिलीवर कर दिया गया है। नाजरीन, पाकिस्तान ने ऐसा मास्टर स्ट्रोक खेला है, भारत को लेने के देने पड़ गए हैं। कल तक पाकिस्तान को दुनिया में सफारती तौर पर तनहा करने की कोशिश करने वाला भारत खुद खित्ते में ही खुडे लाइन लग गया है। नई दिल्ली एक जानिब सलामती कौंसिल की मुस्तकिल रुकनियत हासिल करने और आलमी बरादरी में नुमाया मकाम हासिल करने की ख्वाहिश कर रहा था, लेकिन अब सूरत हाल ये है, भारत एशिया बल्कि जनूबी एशिया में भी तनहा हो चुका है। मालदीव, नेपाल, बांग्लादेश के बाद अब श्रीलंका ने भी आउट इंडिया का नारा मस्ताना बुलंद कर दिया। बांग्लादेश के बाद अब श्रीलंका भी न सिर्फ पाकिस्तान से करीब आता जा रहा है, बल्कि श्रीलंकन क़यादत ने अपने मुल्क में भारतीय असर व रसूख ख़त्म करने और इंडिया को आंखें दिखाने के लिए पाकिस्तान एयरफोर्स से मदद मांग ली है। पाकिस्तान ने अपना जदीद तरीन एयरक्राफ्ट भी श्रीलंका को दे दिया है ताकि भारत की जारियत की सूरत में श्रीलंकन फोर्सेस अपना दिफा यकीनी बना सकें। पाक फ़िज़ाइया का ये इक़दाम दोनों मुल्कों के दिफाई ताउन को बढ़ाने में संग मील साबित होगा। पाकिस्तान एयरफोर्स कौन सा लड़ाका तैयारे श्रीलंका को देने जा रही है? इस तैयारे के बाद कैसे श्रीलंका इंडिया को आंखें दिखाने जा रहा है, इस पर तफसीली डिस्कशन आगे चलकर करेंगे। दोस्तों, हमास ने एक बार फिर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया है कि आपने हमारी बहुत मदद की। हमास के इस बयान पर इस्राईली वज़ीर आज़म नेतन्याहू और उसके सरपरस्त डोनाल्ड ट्रंप आग बगोला हो गए हैं। इस पर भी इस वीडियो में आगे चलकर आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले जिक्र करते हैं हमास और इसराइल के तनाज़े का, जिसमें अब पाकिस्तान बराह रास्त कूद गया है। इसराइल ने जिन फ़लस्तीनी कैदियों को रिहा किया है, पाकिस्तान उन्हें बसाने और आबाद करने के लिए तैयार है। इसराइली हुकूमत ने कुछ कैदियों की रिहाई पर शर्त आयद की थी कि वो गज़ा में नहीं रहेंगे, लिहाजा उन्हें मिस्र, उर्दन या किसी और मुल्क जिला वतन होना पड़ेगा। पाकिस्तान इन फ़लस्तीनी सरफरोशों को यहाँ बुलाने और बसाने की पेशकश कर दी है। नाजरीन, पाकिस्तान ने अमेरिका और इसराइल की तमाम धमकियों, धौंस और दबाव को जूते की नोक पर रखते हुए बताया कि वो मजलूम फ़लस्तीनियों की सिर्फ ज़ुबानी कलामी मदद ही नहीं करता, बल्कि हर हाल में उनके साथ है। पाकिस्तान उन 4 मुल्कों में शामिल है जिन्होंने इसराइली कैद से रिहाई पाने वाले फ़लस्तीनियों को अपने यहाँ पनाह देने और बसाने पर आमादगी जाहिर की है। ये फ़लस्तीनी कैदी इसराइल और हमास के दरमियान हालिया जंगबंदी मुआहदे के नतीजे में कैदियों के तबादले के सिलसिले में रिहाई पा रहे हैं। दरअसल इन सरफरोशों से इसराइल इस कदर खौफज़दा है कि उसने उन्हें रिहा करते हुए ये शर्त आयद की थी कि वो गज़ा की पट्टी में नहीं रहेंगे, उन्हें किसी दूसरे मुल्क जिला वतन होना पड़ेगा। जंगबंदी का पहला मरहला 42 दिनों पर मुहित है, जिसमें इसराइल के 33 कैदियों को गज़ा से हमास ने रिहाई देना है। अब तक 18 इसराइली कैदियों को रिहाई दी गई है और बकिया कैदियों की रिहाई से पहले दूसरे मरहले की जंगबंदी के लिए पीर के रोज़ से मुज़ाकरात शुरू करना तय पाया था। इसराइली कैदियों की तकरीबन हर एक कैदी के मुकाबले में 50 कैदी फ़लस्तीनियों को रिहाई मिलेगी। खैर जनाब, तो हमास की क़यादत ने अपने कायदीन और रिहाई पाने वाली फ़लस्तीनियों की जिलावतनी के लिए मुख्तलिफ मुल्कों से बात की थी। अब तक जिन 4 मुल्कों ने इन फ़लस्तीनी कैदियों को अपने यहाँ रिहाइश देने का फ़ैसला किया है, उनमें तुर्किया, कतर, मलेशिया और पाकिस्तान शामिल हैं। इस मामले पर सऊदी अरब, UAE समेत बाकी अरब मुल्कों ने पूरी उम्मत को मायूस किया। हालांकि जब सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान अमेरिका में $600 अरब की सरमायाकारी करने जा रहे हैं, तो क्या वो इन चंद मजलूम फ़लस्तीनियों को अपने यहाँ नहीं ठहरा सकते थे? लेकिन उन्होंने भी अमेरिकी दबाव के सामने घुटने टेक दिए। हमास ने भी तस्दीक कर दी है कि पाकिस्तान फ़लस्तीनी कैदियों की मेज़बानी के लिए तैयार है। इब्तदाई तौर पर रिहाई पाने वाले 15 फ़लस्तीनी कायदीन को पाकिस्तान लाया जाएगा। हमास के तर्जुमान डॉक्टर खालिद अल-कुदूमी ने इंटरनेशनल मीडिया से गुफ्तगू में तस्दीक की है कि इब्तदाई तौर पर 15 फ़लस्तीनी पाकिस्तान में रिहाइश इख्तियार करेंगे, लेकिन वो कब पाकिस्तान आएंगे, फ़िलहाल ये तफसीलात तय नहीं की गई हैं। उनका कहना था कि जिन फ़लस्तीनियों को पाकिस्तान आना है वो मिस्र और तुर्की के रास्ते यहाँ पहुँचेंगे, लेकिन वो ताहाल मिस्र से नहीं निकले। हमास तर्जुमान खालिद अल-कुदूमी ने पाकिस्तानी क़यादत और अवाम का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि पाकिस्तान ने एक बार फिर साबित कर दिया वो उम्मत मुस्लिमा का हकीकी कायद और मजलूम फ़लस्तीनियों का बड़ा भाई है और इसका अल-कुद्स से रूह का ताल्लुक़ है। पाकिस्तान और उसके अवाम ने हमेशा जो वादा किया है उसे निभाया भी है। दोस्तों, हमास तर्जुमान ने तो खबर दे दी कि पाकिस्तान फ़लस्तीनियों की मेज़बानी के लिए तैयार है।
لیکن ابھی تک کسی حکومتی عہدیدار یا حکومتی شخصیت نے خالد القدومی کے دعوے کی تصدیق نہیں کی ہے۔ فی الحال پاکستان کی وزارت خارجہ اس معاملے پر مکمل خاموش ہے۔ شاید ہو سکتا ہے کہ امریکی اور سعودی دباؤ کے خدشے کے پیش نظر پاکستان نے تصدیق نہ کی ہو اور وہ چاہتا ہو کہ خاموشی سے ان فلسطینیوں کو یہاں بسا دیا جائے، کیونکہ اگر امریکہ کو ناراض کیا تو پھر اگلا IMF پروگرام ہی نہ بڑھ جائے۔ ناظرین، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی اوٹ پٹانگ پالیسیوں اور باری برکم کسٹم ڈیوٹیوں نے عالمی مارکیٹ کو ہلا ڈالا ہے۔ یورپ اور ایشیا میں اسٹاک مارکیٹوں میں شدید مندی کا رجحان دیکھا گیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کینیڈا، چین اور میکسیکو پر باری برکم کسٹم ڈیوٹیاں عائد کرنے کے امریکی اقدام نے سرمایہ کاروں کا اعتماد متزلزل کر دیا ہے، جس کی وجہ سے انہوں نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا۔ نتیجے میں دنیا کی تمام بڑی اسٹاک مارکیٹس دھڑام سے نیچے آ گئیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے اتوار کو محض اپنے ایک سائن سے میکسیکو اور کینیڈا پر 25% کسٹم ڈیوٹی عائد کر دی۔ اسی طرح چین پر اضافی 10% کسٹم ڈیوٹی لگا دی۔ حالانکہ ان تینوں ملکوں کے ساتھ امریکہ کا سالانہ تجارتی حجم $16 کھرب ہے۔ امریکی صدر نے یورپی یونین کو بھی تڑی لگائی کہ وہ جلد ان کے ساتھ بھی کینیڈا، چین اور میکسیکو والا سلوک کرنے جا رہے ہیں، یعنی یورپی یونین پر بھی اضافی ٹیکس اور ٹیرف لگے گا۔ شاید یہی وجہ ہے نہ صرف یورپی یونین بلکہ ایشیا اور امریکہ کی اسٹاک مارکیٹ بھی بالکل نیچے آ گئی۔ دراصل سرمایہ کاروں کو اندازہ ہے کہ ٹرمپ ایک پاگل اور جنونی شخص ہے، وہ جو کہہ رہے ہیں وہ کر گزریں گے، لہذا انہوں نے اپنا ہاتھ روک لیا ہے۔ کوئی بھی سرمایہ کار بیوقوف نہیں کہ اس غیر یقینی صورتحال میں اپنے پیسے پھنسائے۔ اور تو اور کرپٹو کرنسی کی مارکیٹ میں بھی شدید مندی کا رجحان دیکھا جا رہا ہے۔ بٹ کوائن 3 ماہ کی نچلی ترین سطح پر آ گیا ہے۔ اس کے علاوہ باقی کرنسیاں بھی ڈی ویلیو ہو چکی ہیں۔ صورتحال اس قدر خراب ہو گئی کہ دوسرے ملکوں سے زیادہ خود ٹرمپ کے فیصلے نے امریکی معیشت کی چولیں ہلا دی ہیں۔ چنانچہ سرمایہ کاروں اور کاروباری لوگوں کے دباؤ میں آ کر ٹرمپ نے اپنے فیصلے پر یو ٹرن لیا اور پہلے مرحلے میں میکسیکو پر عائد کیا جانے والا ٹیکس ٹیرف کا اطلاق 1 ماہ کے لیے ملتوی کر دیا ہے۔ میکسیکو کی صدر کلاڈیا شبنام نے اعلان کیا ہے کہ امریکی صدر نے ان کے ملک کے لیے محصولات میں 25% اضافے کو 1 ماہ کے لیے مؤخر کر دیا۔ ٹرمپ کیونکہ خود کاروباری ہیں، لہٰذا انہیں اندازہ ہو گیا کہ اس طرح بدماشی اور زور زبردستی سے کمپنی نہیں چلے گی، اور تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ اگلے چند روز میں ڈونلڈ ٹرمپ کینیڈا پر عائد ٹیکس ٹیرف بھی ہٹا دیں گے، جبکہ شاید فیس سیونگ کے لیے چین پر سختی کریں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے چین پر بھی ٹیکس نہ لگے۔ لیکن اگر امریکہ نے چینی پروڈکٹس پر عائد کیا گیا ٹیکس نہ ہٹایا تو پھر چین امریکی مصنوعات کی درآمد پر 50% ٹیکس لگا دے گا، جو امریکی ڈگمگاتی معیشت کے تابوت میں آخری کیل ثابت ہوگی۔ اور ناظرین، اب چلتے چلتے اہم خبر آپ کو دیں کہ پاکستان نے بھارت کو 3 طرف سے گھیرنے کی منصوبہ بندی کر لی ہے۔ اس مقصد کے لیے پاکستان نے بنگلہ دیش کے بعد سری لنکا کو بھی ساتھ ملا لیا۔ سری لنکن حکام بھی بھارت کی بدماشی اور غنڈہ گردی سے تنگ ہیں، کیونکہ بھارت کبھی تامل ناڈو کا مسئلہ اٹھا کر سری لنکا کو بلیک میل کرتا ہے تو کبھی ان کی معیشت کی وجہ سے دباؤ ڈالتا ہے۔ اب سری لنکن حکام نے اس کا توڑ یہ نکالا کہ پاکستان سے مدد مانگ لی ہے۔ پاکستان نے جذبہ خیر سگالی کے طور پر سری لنکن ایئر فورس کو ایک جدید ترین ایئر کرافٹ کا تحفہ دیا۔ پاکستان کی جانب سے سری لنکا کو FT-7P نامی جدید ترین ایئر کرافٹ فراہم کیا گیا ہے، جس کا مقصد دونوں ملکوں میں 2 طرفہ تعاون بڑھانا ہے۔ اب اس ایئر کرافٹ کے بعد سری لنکن فضائیہ کافی مضبوط ہو جائے گی۔ ویسے ماضی میں بھی سری لنکا اور پاکستان کے درمیان اچھے ملٹری تعلقات رہے ہیں۔ تامل ٹائیگر سے نمٹنے کے لیے بھی سری لنکا نے پرویز مشرف کے دور میں پاکستان کی مدد لی تھی، اور پاکستانی SSG کمانڈوز نے ہی تامل ٹائیگر سے نمٹنے میں سری لنکا کی عملی مدد کی تھی۔ پاکستان اور سری لنکا کے اس بڑھتے تعاون پر بھارت کو شدید تشویش ہے، اور انہیں بھی اندازہ ہو رہا ہے کہ خطے میں کیا کھچڑی پک رہی ہے، لیکن اس کی وجہ خود نئی دلی کے متکبرانہ رویہ ہے۔ دراصل بھارت خطے کے تمام ملکوں کو اپنی کالونی یا تو سمجھتا ہے یا پھر بنانا چاہتا ہے، لیکن اس طرح ہمسایہ ملکوں سے معاملات نہیں چل سکتے، چنانچہ مجبوری میں تمام ملک پھر پاکستان سے مدد مانگتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ مودی سرکار اپنا قبلہ درست کرتی ہے یا نہیں۔ اللہ رب العزت پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔